लोग डेस्परेट हैं तब्दीली के लिए. एक नए मैंडेट की ज़रूरत है. वेलकम बैक टू पाकिस्तान आज रात. जाहिद काज़मी साहब, मैं चाहूँगा कि आप जवाब दे दें हमें इस चीज़ का कि आइडियोलॉजी ये लोगों को पहले क्यों नहीं नजर आई. लेकिन इससे पहले शर्मिला फारूकी साहिबा को हम वक्त देना चाहेंगे. काफ़ी देर से इन्होंने रिस्पॉन्ड नहीं किया हमारे दोनों मेहमानों की बात का. जी रहा शर्मिला. देखिए शहजाद, बात ये है, अभी शेख साहब ने भी बात करी इमरान खान साहब की. उन्होंने बताया कि उनका क्या कहना है इश्यूज़ के ऊपर. अभी 1 घंटे पहले की बात है, हामिद मीर के प्रोग्राम के अंदर इमरान खान साहब से जब पूछा गया कि जी ये जो जमात में आपके लोग आ रहे हैं, तो आप ये बताइए कि ये दूसरी जमात में थे तो अच्छे थे, बुरे थे, आपकी जमात में आ गए तो अच्छे हो गए. तो कहते हैं जी, उन्होंने हवाला दिया कुरान मजीद का और कहा कि जी अल्लाह ताला कहते हैं कुरान मजीद में कि मैं इंसान की सोच तब्दील कर देता हूँ, तो मैं भी इनकी सोच तब्दील करूँगा, कोशिश करूँगा. तो बात ये है कि उसी सोच के साथ ये लोग उनकी जमात में आ रही है. जो स्क्रूटनी कमेटी की मेरे भाई जाहिद भाई बात कर रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन क्या ही अच्छा होता और हम सब इसको अप्रिशिएट करते अगर ये स्क्रूटनी कमेटी बैठती कि इस पार्टी में तहरीक इंसाफ जो एक आइडियोलॉजी, एक नारा लेके चली है कि जी चेंज ऑफ फेसेस, चेंज ऑफ सिस्टम, चेंज ऑफ स्टेटस को, तो ये पहले बैठती स्क्रूटनी कमेटी. और जब आपकी पार्टी में लोग शमूलियत हासिल करने आ रहे हैं, जब उसको स्क्रूटनी करती है आया इनको अपनी जमात में लेना चाहिए या नहीं. आप मेरी बात पार्टीज में कोई मेंबरशिप कार्ड तो नहीं होते ना. कोई खैबर टिकट जब टिकट देने का वक्त आता है स्क्रूटनी तो उस वक्त होनी चाहिए. मैं चाहूंगी कि मेरे भाई जाहिद जो यहाँ बैठे हैं ना, मुझे 2-4 चीज़ों का जवाब दें. सितंबर 1997 के अंदर नसीम जहरा साहिबा जो हैं, जो सेक्रेटरी इत्तलात थी उनकी, वो पार्टी से रिज़ाइन करती हैं और वो ये कहती हैं कि जनाब ये पार्टी ये जो आ रहे हैं अजीब व गरीब मेंबर्स इस पार्टी के, इंडिपेंडेंट मेंबर्स, ये पार्टी के मैनिफेस्टो की वायलेशन है. मई 2003 के अंदर इनके सेक्रेटरी जनरल मेराज मोहम्मद खान रिज़ाइन करते हैं और कहते हैं जी समझ नहीं आ रहा कि ये इस्लामिक पार्टी है, सोशल पार्टी है, कि हमें समझ नहीं आ रहा हम राइट विंग के साथ हैं, लेफ्ट विंग के साथ हैं. मई 2003 में फिर अजहर जमील इनके मेंबर हैं सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के और सेक्रेटरी. व्हाट इज योर पॉइंट पॉलिसी. मैं इनसे सवाल ये पूछना चाह रही हूँ कि ये भी बड़े पुराने मेंबर हैं, ये रिजाइन करते हैं, वो कहते हैं कि जी ये दोबारा से आउटडेटेड प्रिमिटिव सिस्टम ऑफ फ्यूडलिज्म को सपोर्ट कर रहे हैं इमरान खान साहब. जुलाई 2003 के अंदर रिजाइन करते हैं. अगर आपको पॉइंट ये है कि लोगों ने रिजाइन किया इनकी पार्टी में, तो भुट्टो साहब के साथ जो पार्टी थी वो आज पार्टी नहीं है. मोहतरमा की अपनी टीम थी, जरदारी साहब की अपनी टीम है, तो उसमें कौन सी बड़ी बात है. आप अभी यहाँ पीटीआई की नुमाइंदगी नहीं कर रहे. मैं जाहिद साहब सवाल कर रही हूँ कि ये लोग जो पार्टी की जो एक कोर, इनके जो एक मौकफ था, जो आइडियोलॉजीज को ये लेके पिछले 17 साल चल रहे हैं, उसको उससे इख्तलाफ करके निकल गए कि जी ये पार्टी में वो पॉलिसी नहीं रही, हमें समझ नहीं आ रहा कि वो पार्टी कहाँ गुम हो गई. ठीक है, जाहिद साहब इस चीज का जवाब दे दें. उमर चीमा को रातों रात आप निकाल देते, शफकत महमूद को उमर चीमा फौजी अवाब को अपने रातों रात निकाल दिया, तो वो भी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी थी. चेंज ऑफ फेसेस हमारा नारा नहीं है, नारा इनका है. आप गलत बहस कर रहे हो. मैं थोड़ा सा देखें शेख साहब, लेकिन शेख साहब जाहिद काज़मी साहब से बहुत सारे सवाल जमा हो गए. शेख साहब जी आप सिर्फ शेख साहब करें. जी कर लें. बात यह है कि जहाँ तक बात है जो शर्मिला ने कही, कनीज़ अब्बास महराज खान साहब हमारे साथ थे, बाकी लोग हमारे साथ काफ़ी लोग थे, हम उनका पहले भी एहतराम करते थे, अब भी एहतराम करते हैं. देखिए डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हर जगह होता है, ये सियासी जमात है ना, कोई इसमें कोई आपने को बांट बार के दिया भी नहीं है. जहाँ तक उमर चीमा साहब की बात है, वो उनकी सेक्रीफाइस पार्टी के लिए पहले भी थी और अब भी पार्टी से एक्नॉलेज करती है. और आप देखेंगे अगले आने वाले दिनों में उमर सरफराज चीमा साहब को एक अहम जिम्मेदारी दी जाएगी. बात यह है कि हम अगर चाहते हैं फेडरेशन को मजबूत करें, अगर चाहते हैं अपनी पार्टी को मजबूत करें, अगर साफ लोग आ रहे हैं, अगर कोई क्रेडिबल लोग आ रहे हैं, नोटेबल लोग आ रहे हैं, तो हम कम अज़ कम जो पुराने पार्टी के फाउंडर मेंबर में से हैं, हम उनको खुद वेलकम करते हैं. जहाँ तक बात है कि अगर कोई गलत बात ना आएगा तो हम सबसे पहले खड़े होंगे अपने चेयरमैन साहब के सामने कि ये आदमी गलत आया है. जहाँ तक बात है, मैं समझता हूँ हमें इन इल्जामात से बाहर आना चाहिए. मेरे ख्याल से जब इनको प्रॉब्लम नहीं है तो आप लोगों को क्या प्रॉब्लम है कि सरफराज चीमा साहब की पोजीशन चली गई. नहीं प्रॉब्लम जाहिद साहब की मैं बड़ी इज्जत करती हूँ, बहुत पुराने वर्कर हैं, मेंबर हैं पीटीआई के, हम ऐसे लोगों को रिस्पेक्ट करते हैं जो उस वक्त से लेके अब तक खड़े हैं. क्योंकि वक्त कम है शर्मिला, मैं चाहूंगा कि हम एक और इशू पर बात कर लें. हमारी जमात में होते हैं या नवाज लीग में होते हैं तो आप कहते हैं करप्ट हैं, फ्यूडल्स हैं, जागीरदार हैं, बिल्कुल मैं एक्सेप्ट करता हूं कि ये अंदरूनी मामला है, इसको चेंज नहीं हो रहा. इनकी जमात में जब आ जाते हैं फरिश्ते बन जाते हैं. शेख साहब एक और बड़ा अहम सवाल है जो मैं आपसे करने लगा हूं. ठीक है शेख साहब, एक बड़ा अहम सवाल है जो मैं आपसे करने लगा हूं, क्योंकि हम प्रोग्राम के लास्ट अब कुछ मिनट रह गए हैं
اور میں چاہوں گا کہ کلوزنگ ریمارکس اسی پہ دیں. بڑی اسپیکولیشن ہو رہی ہے کہ جین فیب سے کوئی ایک ٹیکنوکریٹ سسٹم آئے گا اور شاید یہ جو آئینی سسٹم ہے یہ نہ کام کرے, 1-2 سال کے لیے وہ ٹیکنوکریٹ سسٹم رہے اور اس کے بعد پھر الیکشن کروائے جائیں. اگر ایسا کوئی بھی نظام کیا آنے والا ہے اور اگر آتا ہے تو اس کی حمایت آپ کریں گے؟ نہیں, شہزاد صاحب, میاں صاحب نے کیراگوٹیکلی یہ بات ایک دفعہ نہیں بڑی دفعہ تواتر کے ساتھ یہ بات کی ہے کہ کسی غیر جمہوری اقدام کی حمایت نہ کریں گے, بلکہ اس کے لیے آپ اس کے دیکھیں گے کہ آپ اس کے سامنے کھڑے ہوں گے. اب دیکھیں اس سے بڑھ کر کیا ہو سکتا ہے کہ پیپلز پارٹی بھی ہم پہ کبھی گلے, کبھی شکوے, کبھی تبرے بیچتی ہے, اور مختلف جو سیاسی جماعتیں ہیں باقی ان کا یہ رونا ہی ہے کہ جی مسلم لیگ نون جو ہے وہ صحیح اپوزیشن کا کردار. بھئی یہ اس لیے کہ لیکن شیخ صاحب اس وقت تو مجھے لگتا ہے کہ ہر جماعت ایک دوسرے پر الزام لگا رہی ہے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی ہیں. آپ کہتے ہیں تحریک انصاف بھی ہے, آپ کہتے ہیں کہ کیانی صاحب جو ہے وہ گیلانی صاحب سے ملتے ہیں, پھر پیپلز پارٹی یہ کہتی ہے کہ آپ جو ہے کسی ادارے کے پیچھے. گیلانی صاحب سے دیکھیں شہزاد صاحب, گیلانی صاحب سے کیانی صاحب ملیں وہ سمجھ آتی ہے کیونکہ وہ پرائم منسٹر ہے, وہ چیف آف آرمی اسٹاف ہے, ان کا ملنا کوئی چمبے کی بات نہیں ہے. اس میں آپ دیکھیں, میں نے آپ کو عرض کیا ہے کہ جہاں تک میں کسی پہ الزام تراشی نہیں کر رہا, نہ میں کہنے کو تیار ہوں جب تک میرے پاس کوئی شواہد موجود نہ ہوں. لیکن جو میں نے پاسٹ میں دیکھا ہے, جو ماضی میں میں نے دیکھا ہے, میں نے آپ کو وہی عرض کر رہا ہوں کہ کچھ ایسے شواہد موجود ہیں. میں جیسے ایک مثال کے طور پہ اب دیکھیے, میں حالانکہ یہ آپ کے موضوع نہیں ہے, 30 اکتوبر کو عمران خان صاحب کا جلسہ لاہور میں ہوا. 30 اکتوبر سے پہلے کسی کے علم میں نہیں تھا کہ یہ میمو گیٹ جو ہے وہ کون سے ایمبیسڈر نے لکھا ہے. 30 اکتوبر کے جلسے میں عمران تو بدقسمتی ہے نا سر, میں اتنے سوئے ہوئے ہمارے حکمران کہ ان کو اتنا نہیں پتا کہ ہو کیا رہا ہے اس ملک میں. جی آپ زاہد صاحب 12 اکتوبر کو جو سن تو لیں, ایجاد منصور ہے, آپ سن لیا کریں نا. آپ کی یہ سب سے بڑی خرابی یہ ہے کہ آپ سنتے نہیں ہیں. اور جی 2 مئی کو آیا تھا آرٹیکل میں کسی ایمبیسڈر کا نام نہیں تھا, لیکن 22 تاریخ کو ملاقات ہو گئی تھی. نام نہیں تھا. اس میں راکٹ سائنس ہونے نہیں شیخ صاحب کہ وہ کہہ رہے ہیں سفارتکار نے اخبار میں چھپا تھا, ہوگا نہیں, کسی ایمبیسڈر کا نام نہیں تھا. یہ پہلی دفعہ نہیں تھا, یہ کہہ رہا نہیں تھا. یہی سیاسی بصیرت ہوتی ہے. میرا سوال یہ ہے کہ آپ کو کس نے بتایا, ٹھیک ہے, کون ہو سکتا ہے. اور جب یہ سوال خان صاحب سے کیا گیا تو انہوں نے کہا جی میری انٹلیکٹ تھی. بھائی آپ کو ولی اللہ ہے نہیں, یہ میں پکا 100% ولی اللہ نہیں, لیکن ویژن تو ہے نا, اسی ویژن کی وجہ سے آپ کو بالکل وہی نہیں آتی, عمران خان کے پیچھے آپ کو خدا کی طرف سے گواہ آتی ہے. میں پکا 100% میرے پاس وقت بالکل ختم ہو گیا. شرمیلا فاروقی صاحب یہ بتا دیں مجھے کہ کیا کوئی ایسی کھچڑی بن رہی ہے کہ کوئی ٹیکنوکریٹک سسٹم ہوگا یا بنگلہ دیش ماڈل ہوگا, ایسا کچھ ہونے جا رہا ہے؟ کوئی نہیں آئے گا. دیکھیے جمہوری حکومت کے خلاف سازشیں بالکل ہو رہی ہیں, لیکن ایسا کوئی سسٹم نہیں آنے والا, اور نہ ہی اس کی کوئی 3 مہینے سے اوپر کوئی ان کی آئینی جو ہے کوئی حیثیت ویسے بھی نہیں ہوتی ہے. یہ ہو نہیں سکتا ہے. جمہوریت کو سپورٹ کرنے کے لیے تمام سیاسی قوتیں جو جمہوری سوچ رکھتی ہیں وہ اکٹھا ہو جائیں گے. یہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کی جو پاپولیرٹی ہے بالکل نہیں, اور عوام سے جمہوریت کا جواب دے دیں. نہیں چھین سکتا. آپ سپورٹ کرتے ہیں. مزید دیکھیں گے 25 تاریخ کو آپ دیکھیں گے کہ جو تحریک انصاف ان کو بس 25 تاریخ کا رونا ہے. ان کو جمہوریت کا کچھ پتا نہیں, الیکشن میں حصہ لیتے نہیں ہیں, ڈکٹیٹر کے ریفرنڈم میں یہ ووٹ ڈالتے ہیں. ان کو کیا پتا جمہوریت میرے پاس بالکل ختم ہو چکا ہے. شرمیلا فاروقی صاحبہ بہت بہت شکریہ. آپ اگر دیکھیں گے 25 کو اینڈ میں ایک بات بتا دوں, جلسہ کسی جماعت کا یہ کرائٹیریا نہیں ہے. تو کیوں کرتے ہیں آپ لوگ جلسے؟ آپ لوگ کیوں کرتے ہیں لاڑکانہ میں جا کے جلسے کینسل کر دیا؟ جلسہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اپنے عوام کو اپنے جو آپ کا جو آپ کے پالیسیز ہیں, جو آپ کے دل میں ہیں باتیں, وہ کرنے کا ایک ذریعہ ہو سکتا ہے. جلسہ کسی سیاسی جماعت کا یہ کرائٹیریا نہیں کہ اس کو اندازہ ہو جائے کہ اوکے. شیخ صاحب بہت بہت شکریہ پر تشریف لانے کے لیے. زاہد کاظمی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. شرمیلا فاروقی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ تینوں پروگرام پر تشریف لے کر آئے. ناظرین فیڈ بیک کے لیے آپ پاکستان آج رات کے ای میل ایڈریس اور فیس بک پر لکھ سکتے ہیں. پاکستان آج رات کی ٹیم آپ سے ملاقات کرے گی کل. آپ لوگ دیکھتے رہیے CNBC پاکستان.